अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC डिजिटल मीडिया के साथ मैं हूँ मोहम्मद इमरान जाफ़िर। सोलर एक्सेसरीज़ के हवाले से अक्सर हम आपके लिए वीडियो बनाते रहते हैं और आज भी हमने आपके लिए VFD इन्वर्टर, सोलर इन्वर्टर के से मुतल्लिक़ मालूमात लेकर हाज़िर हुए। हमारे साथ मौजूद हैं सोलर इन्वर्टर के एक्सपर्ट मोहम्मद सलीम साहब। इनसे हम जानेंगे कि जो दो प्रोडक्ट हमारे सामने रखी हुई हैं VFD इन्वर्टर्स हैं, 3 फेज़ और सिंगल फेज़, तो इनका पर्पस क्या है, इनकी खसूसियात क्या है और इनकी कीमत क्या है और ये किन किन हालात में कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल हो सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र। ठीक मोहम्मद सलीम साहब, ये बताइएगा कि हमारे सामने ये दो VFD इन्वर्टर्स रखे हुए हैं। VFD इन्वर्टर बेसिकली होता क्या है? VFD बेसिकली ये ट्यूबवेल चलाने के लिए होता है और चक्की चलाने के लिए होता है और मोटर वगैरह चलाने के लिए होता है। यानी कि कमर्शियल लेवल के जो प्रोजेक्ट हैं जिसमें 3 फेज़ बिजली का इस्तेमाल होता है, तो वहाँ पर 3 फेज़ के अंदर होता है। सही। ये VFD जो है बहुत अच्छी हमारी तैयार हुई हुई है। ये मेरी अपनी ज़ाती तैयार हुई होती है माशाल्लाह। मतलब जो बड़े वाली VFD है 18, 22 और इससे ऊपर जो भी है वो मेरी अपनी तैयार होती है। इसके अंदर कार्ड A+ हम लगाते हैं बेहतरीन क्वालिटी का। सही। इसके अंदर जो मॉड्यूल होते हैं वो आला किस्म के अच्छे न्यू मॉड्यूल लगाते हैं और कैपेसिटर भी इसके अंदर हम न्यू लगाते हैं। लाट वाले कैपेसिटर जो आजकल अक्सर लोग लगा रहे हैं, आम कस्टमर को इस चीज़ का नहीं पता चलता कि इसके अंदर बॉडी के अंदर कौन सी चीज़ पुरानी है कौन सी नवी है। लेकिन हमारी चीज़ के अंदर मायार ऐसा है कि इंशाल्लाह जो कहेंगे वही चीज़ होगी। इसके अंदर नवे मॉड्यूल हैं, नवे कैपेसिटर हैं, क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी है। हमसे ज़्यादातर लेकर जाते हैं दुकानदार। दुकानदार हजरात इसको गारंटी में बेचते हैं, 3 माह की गारंटी में, 6 माह की गारंटी में। अगर आम लोकल कस्टमर भी हमसे लेना चाहे तो वो हमारे फ़ोन नंबर पर रब्ता कर सकता है। इंशाल्लाह उनको उसी दुकानदार वाले रेट में देंगे जिस रेट में हम दुकानदारों को देंगे। अच्छा, ये बताएं, ये किस कैपेसिटी का इन्वर्टर है और ये कितने लोड को उठा सकता है? ये इन्वर्टर जो है ये है 22-30, इस वक्त जो मेरे सामने पड़ा ये है 3 फेज़ है। ये 22-30 है। इसके ऊपर आप 22 हार्स पावर की, 24 की, 25 की, 30 हार्स पावर तक की आप मोटर इसके ऊपर आसानी चला सकते हैं, लोड डाल सकते हैं। यानी कि ट्यूबवेल के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, ट्यूबवेल के लिए इस्तेमाल हो सकता है, आटे वाली जो चक्की है उसके लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, जो इंडस्ट्री के अंदर जो मोटरें हैं सही, उसके अंदर भी इस्तेमाल हो सकता है। तो कितने सोलर पैनल इसके साथ लग सकते हैं? इसके साथ आपके पैनल लगेंगे तकरीबन 44 पैनल। 44 लगाएं आप, 48 लगाएं, 40 लगाएं। फिर इसकी ख़ास खसूसियत ये है कि इसमें है वापडा शेयरिंग। अच्छा, वापडा शेयरिंग भी है? वापडा शेयरिंग भी है। आपका अगर बादल आ गए या किसी मौसमियात की ख़राबी की वजह से आपका करंट कम हो गया सोलर का, तो ये साथ ही वापडा से लेकर आपका करंट पूरा कर देगा और आपका जो मोटर है वो उसी स्पीड में चलेगी और आपका जो प्रेशर पानी का वही बरकरार रहेगा। मतलब ये डाउन नहीं होगा मौसमियाती ख़राबी की वजह से। सही। यानी कि जो भी इस लेवल के कमर्शियल प्रोजेक्ट हैं, चाहे ट्यूबवेल है या आटे की चक्की है या ग्राइंडिंग मशीनें हैं जो मुख्तलिफ चीज़ें तैयार या करने फैक्ट्री वाले हजरात हैं जो लगाना चाहे VFD अपनी फैक्ट्रियों में लगाते हैं, वो भी इसको लगा सकते हैं। यानी कि अगर इसमें 44 सोलर पैनल इसके साथ लग सकते हैं 580 वाले, 580 वाट के, यूँ समझें कि ये 22 kV। जी बिल्कुल ऐसे ही है, 22 kV बिल्कुल 22 kV का लोड उठा सकता है। लोड उठाएगा ये। अच्छा, इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत मुख्तलिफ उसके हिसाब से है कि आप जैसी क्वालिटी चाहेंगे वैसे उसी कीमत में मिल जाएगा आपको। इंशाल्लाह कीमत हमारी बहुत अच्छी है। जो भी रब्ता करेगा इंशाल्लाह उसको डिटेल के साथ व्हाट्सएप पे उसको डिटेल डाल देंगे कीमत। सही। एक जनरल अवेयरनेस के लिए कस्टमर को बता देंगे। जनरल अवेयरनेस के लिए इसकी कीमत इस वक्त जो हाजिर मौके पर पड़ी है, जो आपकी वीडियो देख कर लेगा, जो ये A क्वालिटी में आपके सामने रखा हुआ है, ये चीज़ A+ है, जो आपकी वीडियो के तवज्जुह से आपके हवाले से मुझे कॉल करेगा, उसको सिर्फ़ और सिर्फ हम आप ये देंगे 22-30, उसको देंगे 80,000 रुपये का। ये A+ है, बिल्कुल A ग्रेड वाला माल है। यानी कि 24 kV का, हाँ जी, मकामी तौर पर तैयार करदा जो ये इन्वर्टर है VFD,
یہ آپ صرف 80,000 80,000 میں دیں گے انشاءاللہ، جو آپ کے اسی ویڈیو دیکھ کے کال کرے گا جو آپ۔ اچھا، اس کے ساتھ ایک چھوٹا انورٹر موجود ہے، اس کے متعلق بتائیے گا۔ یہ چھوٹا انورٹر بھی اسی طرح کا ہے، یہ بھی وی ایف ڈی ہے، ٹویل پہ لگانے کے لیے، چکی پہ لگانے کے لیے، یہ بھی چھوٹے لیول کی، یہ چھوٹے لیول کے لیے ہے، یہ ہے 711۔ اچھا، یہ اوریجنل والا ہے جو باہر سے آتا ہے، اوریجنل صحیح اوریجنل کی گارنٹی ہوگی اور لوڈ کی گارنٹی ہوگی۔ صحیح۔ اس کا بھی ریٹ جو ہے نا، جو واٹس ایپ پہ ہمارے ساتھ رابطہ کرے گا انشاءاللہ اس کا بھی ریٹ اچھا ریٹ دیں گے اس کا۔ صحیح۔ اس کے ساتھ کتنے پینل انسٹال ہو سکتے ہیں؟ اس کے ساتھ آپ 14 پینل لگا سکتے ہیں صحیح، بآسانی، اور لوڈ پورا اٹھائے گا 14 پینل کہ 7 kV تک کا یہ لوڈ اٹھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ محمد سلیم صاحب یہ بتائیے گا کہ عام طور پر جو لوگوں کا کنسیپٹ ہوتا ہے یہ ہوتا ہے کہ جو مقامی طور پر تیار کردہ انورٹرز ہیں اس میں جلدی فالٹ آ جائے گا یا یہ پائیدار نہیں ہوگا، یعنی کہ اس کی پائیداری کے حوالے سے نا بہت زیادہ سوال اٹھائے جاتے ہیں اس حوالے سے، اور اس کی آفٹر سیل سروس ایک بڑا اہم ایشو یہ ہوتا ہے کہ آپ نے چیز بیچ دی، چیز میں کوئی مسئلہ آ گیا تو اس کے پارٹس کی اویلیبلٹی اور اس کی جو ہے نا ریپیئرنگ کے معاملات اگر وہ آسانی سے ہوتے ہیں تو اس پروڈکٹ کو زیادہ ویلڈ قرار دیا جاتا ہے، اور اگر اس میں مشکلات ہو، پارٹس نہ ملے تو پھر وہ پروڈکٹ بیکار ہو جاتی ہے۔ اس حوالے سے بتائیے۔ میری چیز جو تیار ہوئی ہے اس کی ریپیئرنگ ایک تو بہت آسان ہے اور بہت جلد ہے، اور اس میں کوئی خرابی آ جائے کسی بھی قسم کی، لوڈ کے اوپر یہ پریشان کرے، امپیر پورے نہ دے، فلو پورا نہ دے، یا آپ کا لوڈ پورا نہ چلائے، تو ہم اس کی فوراً اس کی جو ہے نا کمپلین دور کرتے ہیں، کسٹمر کو ہم کبھی بھی تکلیف نہیں ہونے دیتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ رہی، آج کل مارکیٹ کے اندر تو ایسے حالات ہے کہ لوگ اس کے اندر جو کیپیسٹر لگا رہے ہیں وہ لاٹ والے لگا رہے ہیں، کم امپیر والے لگا رہے ہیں، اور جو لاٹ کا سامان ہوتا ہے وہ لگا رہے ہیں، جس کی میعاد انورٹر کی، وی ایف ڈی کی زیادہ سے زیادہ وہ 4 یا 5 مہینے چلتا ہے۔ موقع کے اوپر تو وہ صحیح چلتا ہے، لیکن اس کے بعد 4-5 مہینے کے بعد جس انورٹر میں وی ایف ڈی میں لاٹ والا سامان ہوتا ہے نا، وہ 4-5 مہینے کے بعد وہ ڈیڈ ہو جاتا ہے۔ ایک غریب بندہ بہت مشکل سے پیسے جوڑ کر، ہمارا کسان بھائی یا چکی والا یا انڈسٹری والا یہ لیتا ہے، اور اس کا 4 یا 5 مہینے چلے اس کے بعد یہ ڈیڈ ہو جائے تو یقین جانے کہ بہت تکلیف ہوتی ہے۔ انشاءاللہ ہماری چیز ایک نمبر ہوگی، پائیدار ہوگی، کوالٹی والی ہوگی، اور انشاءاللہ گارنٹیڈ ہوگی۔ اس میں فالٹ کی ریشو کیا ہے؟ اب تک آپ اتنے انورٹرز فروخت کر چکے ہیں تو اس میں کمپلین کی ریشو کیا آتی ہے؟ میں نے ماشاءاللہ اس سیزن میں تقریباً کوئی آپ یہ کہہ لیں کہ 1000 سے اوپر سیل کی ہوگا یہ یونٹ۔ الحمدللہ میرے پاس کوئی بڑی فالٹ کی کوئی وجہ نہیں آئی۔ اگر فالٹ آیا بھی ہے تو آج کل جو لگانے والے حضرات ہیں نا، کچھ مطلب کہ کم مزدوری کے چکر میں اناڑی لوگ وی ایف ڈی وغیرہ لگاتے ہیں، تو ان کی وجہ سے اس میں کچھ فالٹ آ جاتے ہیں، تو پروٹیکشن پوری نہیں کرتے اس کی؟ پوری نہیں کرتے، لیکن وہ بھی ہم کمپلین سن کر، کسٹمر کی کسی کا فون آیا ہمارے پاس کہ یہ مسئلہ ہے، ہم اس کو بولتے ہیں کہ بھائی جان یہ بھیج دو، ہم فری آف کاسٹ آپ کو یہ ریپیئر کر کے دیں گے، ہم فری آف کاسٹ اس کو ریپیئر کر کے پھر واپس لوٹا دیتے ہیں فوراً۔ محمد سلیم صاحب، اگر کوئی اس ویڈیو کو دیکھ کر آپ سے رابطہ کرنا چاہے تو آپ کے رابطے کا ذریعہ کیا ہوگا؟ میرا رابطے کا نمبر ہے 0302 7159 220، محمد سلیم، ملتان۔ بہت شکریہ محمد سلیم صاحب، آپ نے وی ایف ڈی انورٹر کے حوالے سے بڑی سیر حاصل معلومات ہمارے ناظرین کے لیے دیں، اور آپ نے اپنا رابطہ نمبر بھی شیئر کیا، اور اس چیز کے بارے میں بھی جو ابہامات تھے کہ مقامی طور پر تیار کی ہوئی چیزیں اتنی پائیدار نہیں ہوتی، مگر آپ نے پوری تسلی کرائی، اور جو لوگ ان سے خریدنا چاہیں وہ ان سے بالمشافہ بھی مل سکتے ہیں، ان سے رابطہ کر کے اور اپنی ہر طرح سے تسلی کر کے یہ اپنے اس انورٹر کو خرید کر اپنے کاروبار میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح کی مزید مفید معلوماتی اور دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے AWC ڈیجیٹل میڈیا کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔